पूरे दुनिया के मुसलमानों को इत्मीनान से, आराम से, सब्र से है ना ईद की ये अदा करने का है। सबको मैं मुबारकबाद देता हूँ। पूरे दुनिया के जितने भी मुस्लिम हैं, सारे आलम को है ना मैं मुबारकबाद देता हूँ। भाई अपने खुशी और खुशी के साथ है ना ये रहमत का महीना है, बरकतों का महीना है ना। हिंदू मुस्लिम इसमें क्रिश्चियन जो भी हो, हम सब मिलकर भाईचारगी का ये करके हमें आगे बढ़ने का है। हमें हिंदू अलग नहीं, मुसलमान अलग नहीं, सिख ईसाई कोई भी अलग नहीं है, सब हम भाई भाई हैं। सब मिलके एक इस पे इत्मीनान से काम। आज हम लोगों ने सोच समझ के जो भड़काव में नया आते हुए बहुत सब्र इस्तिक़लाल से हमें काम लेना है। आज हमें सामने वालों के इसमें बहकाव में आके नहीं तो ये दंगे फसाद करना, ये करना, वो करना, ऐसे वैसे फसादा करने में हमारा बहुत बड़ा नुकसान होता है। इस वजह से बहुत सोच समझ के कदम उठाना है। आज हालत हाजरा देखे तो दुनिया के अंदर सब जगह कोई मुसलमान इत्मीनान से नहीं है। इसी वजह से हम लोगों बहुत सोच समझ को आज हमें काम करने का है, आगे बढ़ने का है। इस वजह से सब एक होकर एक तरीके जो पैगाम बड़े लोगों से मिलता है उस पर अमल करते हुए सब एक होकर सब एक इस पर एक प्लेटफॉर्म पर होकर पूरा काम करने का है। और तालीम के बारे में क्या कह रहे हैं आपके, कैसे आगे बढ़े हैं तालीमी सिलसिले के तालीम के हवाले से? आज ज़रूरत ही है तो तालीम की। आज हमारे लोगों को तालीम की बहुत ज़रूरत है। तालीम ना होते हुए आज हमारे औलाद बच्चे जो है ना जाहिल बन के है ना आज नहीं तो इसे मुब्तला हो जा रहे हैं। इस वजह से हमें लोग है ना अक्ल से बहुत सब्र इससे काम लेके है ना तालीम हासिल करना है। तालीम हासिल करने के बाद आदमी को समझदारी आती है, अक्ल से होश से काम ले सकते हैं, सब्र इस्तिक़लाल से काम चला सकते हैं। अभी आपके सामने रियासत कर्नाटक की एक अजीम शख्सियत अलहाज अमीर जान साहब, रियासत कर्नाटक का मरकज़ अहले सुन्नत जामिया हज़रत बिलाल के चेयरमैन और फेडरेशन ऑफ मसाजिद अहले सुन्नत व जमात, जिसमें रियासत कर्नाटक की 600 से ज़ायद मसाजिद हैं, उसके आप सदर हैं। अभी आप इत्तिहाद का पैगाम दे रहे थे और पूरी दुनिया इस्लाम को ईद उल फ़ितर की मुबारकबादी दे रहे थे और तालीम के मुताल्लिक़ भी इरशाद फरमा रहे थे। अभी मुल्क के हालात इस तरह के हैं कि जब भी मोबाइल पर इस तरह की चीज़ें आ रही हैं कि दिल को दर्द होता है। हमारा मुल्क एक ख़ूबसूरत मोहब्बत का गहवारा था। हिंदू, मुसलमान, सिख, ईसाई आपस में मोहब्बत से रहा करते थे, आपस में तिजारत होती थी। लेकिन अब माहौल इस तरह के किए जा रहे हैं कि हिंदू मुसलमानों को बांटने की पूरी कोशिशें की जा रही हैं। अल्हम्दुलिल्लाह माह रमज़ानुल मुबारक का आखिरी अशरा चल रहा है और ये जो महीना है इसमें नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपने बंदों की दुआएं कबूल फरमाता है और हमारी मसाजिदें आज भरी हुई नज़र आ रही हैं। अल्लाह के बंदे अल्लाह की बारगाह में रो रो कर दुआएं मांग रहे हैं कि हमारे मुल्क में अमन व सलामती हो, हमारे मुल्क में अमन व सुकून हो। पूरी दुनिया जानती है और बिलखुसूस हमारा मुल्क हिंदुस्तान जानता है कि ईद उल फ़ितर के मौके पर मुसलमानों के घरों में दावतें होती हैं, सेवइयाँ पकाई जाती हैं, मीठा पकाया जाता है, बड़े लजीज़ खाने पकाकर हिंदू भाइयों को, सिखों को, ईसाइयों को बुलाया जाता है। ईद की खुशियाँ मनाई जाती हैं, आपस में गले मिलते हैं। यहाँ पर कोई मज़हब का भेदभाव हमारे मज़हब में नहीं किया जाता है, तमाम को बुलाया जाता है। लेकिन अभी जिस तरह के त्योहारों को बनाने की कोशिशें की जा रही हैं, अभी हमारे मुल्क में रामनवमी का एक त्यौहार हुआ जो बड़ी अमन व सलामती से हुआ करता था। लेकिन इस मरतबा के हालात मुल्क के इस तरह के रहे कि हमारे
مساجد کے سامنے آ کر کھلے ہتھیار لے کر مسجدوں کے میناروں پر چڑھ کر ایک بھگوا رنگ کا جھنڈا لہرانے کی جو بات کی گئی، تو ایسا لگتا ہے کہ اب تہواروں پر پابندی لگا دی جائے گی۔ تہوار خوشی کے لیے ہوتے ہیں، نہ کہ کسی کے دل دکھانے کے لیے۔ تو الحمدللہ جیسے تہوار ہمارے ملک میں ہندو مسلمانوں کے ہوتے آ رہے تھے، تمام آپس میں ایک ساتھ مل جل کر بیٹھا کرتے تھے، تہوار کرتے تھے، تو اسی چیزوں کو ہمیں پھر واپس لانے کی کوشش ہے۔ اور میں حکومت سے بھی گزارش کروں گا کہ آپ اس پر کان دھریں اور ان معاملات جو ہو رہے ہیں، ان معاملات کو ختم کرنے کی کوششیں کی جائیں۔ ابھی ہم نے دیکھا ہے کہ ایک مجرم ہوتا ہے اور ایک ملزم ہوتا ہے، دونوں کو ایک ہی جگہ رکھ دیا گیا ہے۔ مدھیہ پردیش میں دیکھا، وہاں پر ہنگامے ہوئے تو مسلمانوں کے گھروں کو بلڈیزر لا کر توڑا گیا۔ دلی میں ابھی ہم جہانگیر پور میں دیکھ رہے ہیں کہ کس طرح کے حالات ہو رہے ہیں۔ ایک گھر بنانے کے لیے مجرم ہی کا ہاتھ نہیں ہوتا ہے، بلکہ اس کے باپ کی محنتیں ہوتی ہیں، گھر والوں کی محنتیں مشقتیں کرنے کے بعد ایک گھر کو بنایا جاتا ہے، اور کوئی مجرم کی اس کے جرمانہ حرکات کی بنا پر اس کے گھر کو توڑ دینا، یہ کہیں تک بھی درست نہیں ہے۔ اس پر حکومت کو 100 بار سوچنا چاہیے۔ اس سے امن نہیں ہوگا، بلکہ ہندوستان کے عمل میں خلل پڑے گا۔ ابھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ ہندوستان کا ایک بہت بڑا ادارہ، بلکہ اہل سنت و جماعت کا سب سے بڑا ادارہ الجامعۃ الاشرفیہ مبارک پور اعظم گڑھ یوپی میں ہے، وہاں پر یوگی حکومت نے بلڈیزر جا کر چلانے کی کوشش کی گئی، وہاں کے لوگوں نے ہنگامہ کیا تو اس کو رکا گیا۔ تو اتنا بڑا ادارہ جہاں پر پوری دنیا کے لوگ آ کر دینی تعلیم حاصل کرتے ہیں، اور وہاں پر اس طرح کی حرکات کرنا، یوگی حکومت سے وہاں پر ظلم و زیادتی کرنا، یہ کہیں تک بھی درست نہیں ہے۔ یہ ہمارے ملک میں امن میں خلل ڈالنے کی چیزیں ہو رہی ہیں، جس کو ہمیں ختم کرنا ہے۔ ابھی تو ہم دیکھ رہے ہیں کہ کرونا کی پھر مارا مار شروع ہو چکی ہے۔ ہم دیکھ رہے ہیں کہ 2 سال سے ایجوکیشن کا کتنا برا حال ہو چکا ہے، چاہے مدارس کی تعلیم ہو یا اسکولز کی یا یونیورسٹیز یا کالجز کی تعلیم ہو۔ بچوں کا کتنا خسارہ ہو چکا ہے، چاہے وہ کسی بھی مذہب کے بچے ہوں، تمام کا خسارہ ہو چکا ہے۔ ابھی بھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ بہت ساری باتیں آ رہی ہیں، اسکول کو روکنے کی باتیں ہو رہی ہیں۔ تو میں حکومت سے گزارش کروں گا، اگر کرونا کی لہر آ رہی ہے تو اس کو ڈاکٹرز یا حکومت اپنے اعتبار سے اس کو ختم کرنے کی کوشش کرے، خوف و دہشت کا ماحول نہ بنایا جائے، اور بچوں کی تعلیم ابھی شروع ہوئی ہے، اس تعلیم کو کسی بھی طریقے سے پورا کرنے کی کوشش کی جائے، کیونکہ علم ترقی ہے، علم ہی سب کچھ ہے۔ ملک علم سے پہچانا جاتا ہے، بچے علم سے پہچانے جاتے ہیں، علم سے ترقی ہوتی ہے۔ تو ہم کو اپنی تعلیم ایجوکیشن کو بچانے کے لیے ابھی خوف و دہشت کا ماحول ہمیں نہیں کرنا ہے، بلکہ اگر اس طرح کے حالات اگر کرونا کے آ بھی رہے ہیں تو ڈاکٹروں کی ذمہ داری ہے، حکومت کی ذمہ داری ہے کہ اپنے صحیح انداز سے اس پر کنٹرول کرے۔ میں مرکز اہل سنت جامعہ حضرت بلال کے چیئرمین الحاج اے میر جان صاحب اور تمام ٹرسٹیان کی طرف سے، احباب اہل سنت کی طرف سے پوری دنیا اسلام کے مسلمانوں کو عید الفطر کی خوشیاں اور مبارکبادیاں پیش کرتا ہوں، اور دعا کرتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالی تمام کو عید الفطر کی خوشیاں عطا فرمائے۔